मार्का हक में अल्लाह के फजल से अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी। मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर पाक फजाइया और बहरिया के अफसरान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना था कि अल्लाह के फजल और रहमत से मुसल्लह अफवाज कौम की उमंगों पर पूरा उतरी, अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को मल्टी डोमेन वॉर में शिकस्त दी। ये बात पाकिस्तानी बच्चों के साथ हिंदुस्तानी बच्चे भी जानते हैं, लेकिन ये अलग बात है कि वो इसे तस्लीम नहीं करते। इनका कहना था कि हिंदुस्तान ने बहुत मक्कारी से बयानिया बनाया कि पाकिस्तान दहशतगर्दी करता है, लेकिन ये लोग खुद दहशतगर्दी में मुलव्विस हैं और दुनिया भारत की मन घड़त बातों पर कान धरने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि पहलगाम वाक़े को 1 साल मुकम्मल हो गया, लेकिन पाकिस्तान ने जो सवालात उठाए थे वो अभी भी जूं के तू मौजूद हैं। जवाब दें कौन लोग थे जिन्होंने ये करवाया। भारत के ख्वाब में दिन रात पाकिस्तान और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आते हैं। DGI-SVR ने कहा कि गैर जरूरी बयानिया न सिर्फ गलत फहमियाँ पैदा करता है बल्कि इलाकाई अमन के लिए भी नुकसानदेह साबित होता है। गजब हक से दहशत गर्दी के वाकयात में वाज़ेह कमी हुई। भारत मासूम बच्चों और औरतों को तशद्दुद का निशाना बना रहा है। DGI-SVR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, भारत ने अफगान तालिबान को जगह और सहूलियात दी हुई है। अफगानिस्तान की सरजमीन मुसलसल फितनतुल हिंदुस्तान के खारिज पाकिस्तान पर हमलों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने कहा, कुफार के साथ मुआहदा करना, इस्लामी ममालिक पर हमला करना कौन सा जहाद है? ये दायरा इस्लाम से बाहर है और जहन्नुम इनका ठिकाना है। सऊदी अरब को खतरा हमारे लिए भी खतरा है। सऊदी अरब को हमारी और हमें सऊदी अरब की सलामती अजीज है। DGI-SVR ने कहा, कश्मीर से मुतल्लिक पाकिस्तान की सोच में तब्दीली नहीं आ सकती। कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला नहीं, आलमी सतह पर हल तरफ तनाजा है। कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें मौजूद हैं। भारत अपने अंदरूनी मसाइल कम करने की बजाय बढ़ा रहा है। भारत झूठ बोलने से बाज आए और सच्ची बात बताए। पाक फिजाइया ने मार्का हक में चंद ही मिनट में स्कोर 8-0 कर दिया। भारत आज तक सोच रहा है कि इसके साथ हुआ क्या। डिप्टी चीफ ऑफ एयर स्टाफ प्रोजेक्ट्स एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद गाजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कन्फर्म तैयारे तबाह होने वालों में 4 राफेल, 1 SU-30, 1 MiG-29 और 1 मेराज 2000, एक मल्टी रोल इन मैन्ड सिस्टम गिराया। एयर वाइस मार्शल ने कहा, 6 और 7 मई की रात पाकिस्तान पर हमला किया गया। साइबर अटैक्स भारत के राब्तों को मुतासर कर रहे थे। पाक फौज ने भारत को किसी हद तक लाचार कर दिया था। पाक फिजाइया दुश्मन की हर सरगर्मी नोट कर रही थी। हम दुश्मन के डिजिटल फुटप्रिंट मॉनिटर कर रहे थे। एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद गाजी ने कहा, मार्का हक के बाद दुश्मन हमारी सरहदों तक आने की कोशिश नहीं कर सकता। हम उनके ख्वाहां हैं, लेकिन इसको कमजोरी ना समझा जाए। अफवाज पाकिस्तान हर वक्त तैयार रहती है। पाक अफवाज की हम आंगी मार्का हक में फतह की वजह बनी। रियर एडमिरल शफात अली ने कहा, हमारी साहिली तंसीबात महफूज और बंदरगाहें फाल रहीं। भारत को हमारे पानियों का रुख करने की हिम्मत नहीं हुई। भारत ने मार्का हक के दौरान 12 बहरी बेड़ा तैनात करने की कोशिश की थी। हम समुद्री हदूद का दिफा करना जानते हैं। दिफाए वतन और अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत का फौलादी अज़म। गुज़िश्ता साल पाकिस्तान ने भारतीय जारियत के खिलाफ पाकिस्तान के फैसलाकुन और भरपूर जवाब से पहले ही खबरदार कर दिया था। तफसीलात के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पाक फौज का शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और मुल्की दिफा के अज़म पर मुकम्मल एतमाद का इज़हार किया। भारत की जानिब से किसी भी किस्म की मुहिम जोई का भरपूर ताकत से जवाब दिया जाएगा। 8 मई 2025 को पाक फौज के तर्जुमान ने भारतीय इश्तियाल अंगेजी को बेनकाब करते हुए कहा कि जंगी जुनून में मुब्तला भारत के पाकिस्तान में दाखिल होने वाले तमाम इसराइली साख्ता ड्रोन्स को तबाह कर दिया गया। मार्का हक में पूरी पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद होकर अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी रही और सियासी इख्तलाफात से बालातर होकर दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया गया। मार्का हक की तकरीब से खिताब करते हुए विफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ का कहना था कि इस मौका पर पूरी कौम हर महाज पर यकजहती और इत्तेफाक का मुजाहरा करती नजर आई, जबकि पाकिस्तान ने भारत का गरूर खाक में मिला दिया। विफाकी वज़ीर इत्तलात ने पाक फजाइया की पेशराना सलाहियतों को सराहते हुए कहा कि पाक फजाइया ने अपनी मुअस्सर जवाबी कार्रवाई से दुनिया भर में अपनी धाक बिठाई। इन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान की भरपूर कार्रवाई के बाद भारत ने सिर्फ 4 घंटों में घुटने टेक दिए, जबकि दुनिया पाकिस्तान की फतह और भारत की शिकस्त की गवाही दे रही है। अताउल्लाह तारड़ ने मजीद कहा कि पाकिस्तान को अब दुनिया भर में अमन के लंबरदार के तौर पर देखा जा रहा है।
پاکستان مسلم لیگ نون نے آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی۔ قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن اسمبلی اسما کاردار نے پیش کی۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ بنیان المرصوص وہ تاریخی دن تھا جب پاکستان کے غیور بیٹوں نے دشمن کی جارحیت کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر ثابت کیا کہ وطن عزیز کی طرف اٹھنے والا ہر ناپاک ہاتھ توڑ دیا جائے گا۔ تاریخ گواہ ہے جب بھی دشمن نے پاکستان کو للکارا، ہماری بہادر افواج نے اپنی پیشہ ورانہ مہارت اور ایمانی جذبے سے ایسا جواب دیا جو نسلوں تک یاد رکھا جائے گا۔ قرارداد میں افواج پاکستان کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا گیا کہ قوم پرسکون نیند اس لیے سوتی ہے کیونکہ حدوں پر ہمارے محافظ جاگ رہے ہیں، جبکہ پوری قوم اپنے شاہینوں کے ساتھ کھڑی ہے جنہوں نے فضائی، زمینی اور بحری محاذوں پر دشمن کی عددی برتری کو پاش پاش کر دیا۔ قرارداد میں اس عزم کا اظہار بھی کیا گیا کہ پاکستان ناقابل تسخیر تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ پہلگام فالز فلیگ آپریشن کے بعد بھارت نے پاکستان پر بے بنیاد الزام لگایا۔ مارکہ حق میں پاکستان کو تاریخی کامیابی حاصل ہوئی۔ پاک فضائیہ کے جوانوں کو مارکہ حق میں کامیابی پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا مارکہ حق کی کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ کہا پاکستان نے بھارت کو غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش کی۔ پاک فضائیہ نے بھارتی جارحیت کا بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا۔ ایئر چیف نے کہا بھارت کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو شدید نقصان پہنچایا۔ بھارت کے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کو لمحوں میں تباہ کیا۔ پاک فضائیہ نے دشمن کو دندان شکست دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو نے کہا سری نگر سے بھٹنڈا تک پاک فضائیہ نے دشمن کو سبق سکھایا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے شاہین اپنی فضائی حدود کے محافظ ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ ہماری افواج نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا تھا۔ پاک فضائیہ اور دیگر فورسز نے بہترین کردار ادا کیا۔ پاک بھارت جنگ میں ڈرون کے حملے بہت اہم تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہمارے ڈرونز کئی گھنٹے تک ان کے شہروں میں گھومتے رہے۔ آج مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہو گیا۔ پاکستان کو مارکہ حق میں تاریخی کامیابی ملی۔ مارکہ حق میں پاک فضائیہ، نیوی اور دیگر اداروں کا کردار اہم تھا۔ بھارت نے ہماری 100 سے زائد پوسٹوں پر حملہ کیا۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ بھارت نے پاکستان کے مختلف علاقوں میں ڈرونز بھیجے۔ ہماری رینجرز نے بھارتی ڈرونز کو تباہ کر دیا۔ بھارت کی کوشش تھی کہ وہ پاکستان پر سائبر حملے کرے۔ انہوں نے کہا کہ مارکہ حق میں پاکستانی میڈیا کے کردار کو سراہتا ہوں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قائدانہ صلاحیتوں اور کامیاب ملٹری ڈپلومیسی کو عالمی سطح پر سراہا جا رہا ہے۔ عالمی امن کے فروغ کے لیے ان کی کاوشوں کو اہم قرار دیا گیا۔ بین الاقوامی جریدے نے امریکہ اور ایران مذاکرات میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے بطور ثالث کردار کو انتہائی اہم اور کلیدی قرار دیا ہے۔ اسپین کے معروف جریدے الپاس کے مطابق 2025 کی پاک بھارت جنگ میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایک فاتح اور بہادر فوجی رہنما کے طور پر ابھرے۔ کہا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایک بااثر شخصیت ہے اور امریکہ ایران سیز فائر میں ان کا کردار انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ جریدے کے مطابق تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی امریکی صدر نے کسی پاکستانی فوجی سربراہ کی میزبانی کی جو سربراہ مملکت نہیں تھا۔ الپاس کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو غیر معمولی، بہادر اور عظیم جنگجو قرار دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے قطری وزیر اعظم کا ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں میں خطے کی موجودہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ خطے میں پائیدار امن کے قیام کے لیے جاری سفارتی کوششوں کو آگے بڑھانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم کا 16 اپریل کو دوحہ کے اپنے حالیہ دورے کا بھی تذکرہ۔ کہا امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی اور قطری قیادت کے ساتھ ملاقاتیں خطے میں امن کے فروغ کے لیے اتفاق رائے پیدا کرنے میں نہایت مفید ثابت ہوئیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال، امن و استحکام کے لیے جاری سفارتی کوششوں پر گفتگو۔ خطے کی تازہ صورتحال اور امن و استحکام کے لیے جاری سفارتی کوششوں پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی امور اور خطے میں پائیدار امن کے فروغ کے لیے جاری سفارتی رابطوں کو جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے اپنے حالیہ دورہ چین اور اس دوران ہونے والی علاقائی اور عالمی امور پر مشاورت سے آگاہ کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے قبضے میں لیے گئے بحری جہازوں سے ایرانی شہریوں کی وطن واپسی میں سہولت فراہم کرنے پر پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور سنگاپور کے وزیر خارجہ کا بھی ٹیلی فونک رابطہ۔ ویمن بالا کرشنن نے خطے میں امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ نائب وزیر اعظم نے خطے اور دنیا میں امن و ترقی کے لیے پاکستان کی مسلسل کوششوں کا اعادہ کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان بحری امور اور بین الاقوامی سمندری حدود میں پیش آنے والے حالیہ واقعات پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ اس دوران متعلقہ اداروں کے درمیان قریبی رابطے اور تعاون جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔
ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद मुश्तबा खामनेई और सदर पजिशकियान के दरमियान अहम मुलाकात। सुप्रीम लीडर और ईरानी सदर के दरमियान मुलाकात 2.5 घंटे तक जारी रही। ईरानी सदर ने कहा, रहबर मुअज़्ज़म से मुलाकात एतमाद, आजिज़ी, गहरे खुलूस से भरपूर माहौल में हुई। सुप्रीम लीडर के अंदाज़े गुफ्तगू, नुक्ता नज़र, नहायत आजिज़ाना और गहरे मुखलिसाना रवैये ने बहुत मुतासिर किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि अमेरिका के 3 डिस्ट्रॉयर बहरी जहाज कामयाबी से अब नए हुर्मुज़ पार कर गए। सोशल मीडिया पर बयान जारी करते हुए कहा कि इन बहरी जहाजों पर ईरान की जानिब से हमला भी किया गया मगर इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा। ट्रंप ने कहा कि अलबत्ता हमला करने वाले ईरानियों को बहुत नुकसान पहुंचा और हमलावर छोटी कश्तियों को तबाह कर दिया गया। ईरानी कश्तियां समंदर में डुबो दी गई हैं। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना था कि अमरीकी डिस्ट्रॉयर्स पर मिसाइल दागे गए जिन्हें बड़ी आसानी से गिरा दिया गया। अमरीकी बहरी जहाजों पर ड्रोन भी भेजे गए जिन्हें फजा में ही गिरा दिया गया। अमेरिका ने आबनाए हुर्मुज़ में ईरानी ऑयल टैंकर पर हमला किया जिसके बाद ईरान ने भी अमरीकी यूनिटों पर जवाबी मिसाइल हमले कर दिए। ईरान की सरकारी मीडिया ने फौजी एहलकार के हवाले से दावा किया कि ईरान की जवाबी कार्रवाई में अमरीकी यूनिट्स को नुकसान पहुंचा और वो इलाका छोड़कर फरार हो गए। ईरान और अमेरिका के दरमियान आबनाए हुर्मुज़ में फायरिंग के तबादले के बाद एशियाई मंडियों में तेल की कीमतों में इजाफा। ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 2.3% इजाफा हुआ और ये $102.40 फी बैरल तक जा पहुंची, जबकि अमेरिका में फरोख्त होने वाले खाम तेल की कीमत 2.1% बढ़कर $96.80 फी बैरल हो गई। अमेरिका और ईरान में जल्द मुआहदे की तवक्का है। वज़ारत ख़ारजा पाकिस्तान का ऐलान, कहा कि आज मार्का हक की पहली सालगिरह है। पाकिस्तान का एक कतरा पानी भी कोई चोरी नहीं कर सकता। हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान पैगामात का क्या तबादला हुआ, इस पर गुफ्तगू नहीं करूंगा। हम पर उम्मीद है कि दोनों पार्टियों के दरमियान मामला हल होगा। ये नहीं जानता कि मुआहदा एक सफ़े का होगा या ज्यादा सफ़ा का। मुआहदे के लिए पुर उम्मीद है। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से मजीद कहा गया है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को जनूबी एशिया में अमन और सलामती पर तशवीश है। सिंतास मुआहदे से मुतालिक तमाम ऑप्शंस ज़ेरे गौर हैं। ताहिर हुसैन दराबी ने कहा कि हम दरियाओं की सूरत हाल का मुशाहिदा कर रहे हैं। दफ्तर ख़ारजा समेत इंडस वाटर कमिश्नर और दीगर हुकाम इसको देख रहे हैं। 5 मई को नायब वज़ीर आज़म ने मार्का हक पर सिफारती कोर को ब्रीफ किया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी एक रोजा दौरे पर ढाका पहुंच गए। मोहसिन नकवी एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर की हैसियत से बांग्लादेश बोर्ड की एडहॉक कमेटी के सरबराह तमीम इकबाल से भी मुलाकात करेंगे। ज़राए के मुताबिक इस मुलाकात में एशिया कप समेत दूसरे मामलात पर भी बातचीत होगी। बांग्लादेश को 2027 में एशिया कप की मेजबानी करनी है। मोहसिन नकवी पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान पहला टेस्ट मैच भी देखेंगे, जबकि इनकी पाकिस्तानी क्रिकेटर से भी मुलाकात होगी।